नाज़रीन, चाइना ने कमाल कर दिया है। क्या नाज़रीन, अब कश्मीरियों, फलस्तीनियों और दुनिया की तमाम तर वो मजलूम कौमें, उनकी सुनी गई है। अमरीकी चौधराहट खत्म हो गई है। अक़वाम मुत्तहिदा के मद्दे मुकाबिल चाइना ने अहम तरीन इदारा खड़ा कर दिया है। पाकिस्तान भी अहम पोजीशन पर आ गया है। नाज़रीन, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। आखिर ये इदारा किस तरह से काम करेगा और इसका हेड ऑफिस कहाँ पे होगा, क्या क्या चीजें होंगी, ये तमाम तर डिटेल आप जानेंगे। इस वक्त भारत और दीगर जो जुल्म करने वाले ममालिक हैं, उनमें नाज़रीन शदीद बेचैनी फैलना शुरू हो गई है। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इससे पहले आपको पता है कि जब अक़वाम मुत्तहिदा का क़याम अमल में आया था तो तब पाकिस्तान को भी, पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया को बड़ी उम्मीदें थी इस इदारे से कि ये आलमी तनाज़ात जो हैं उनको हल करवाएगा। और मसला कश्मीर, हालांकि पाकिस्तान उस वक्त अगर एडवांसमेंट जारी रखता तो ये मसला कश्मीर हल हो जाना था, लेकिन अमेरिका की यकीन दहानियों और अक़वाम मुत्तहिदा की मुदाखलत के बाद ये मसला जो है वो वहीं पे छोड़ा गया कि जी अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के अकॉर्डिंग इसको हल किया जाएगा। लेकिन नाज़रीन, आज तक वो सुलगता हुआ मसला दो एटमी मुल्कों के दरमियान मौजूद है और उसका कोई हल नहीं निकल सका। 3 बड़ी जंगें और दीगर तनाज़ात जो हैं वो पेश आ चुके हैं। अभी रिसेंटली एक बड़ी और एटमी जंग जो है वो होते होते रह गई। और इसके साथ ही नाज़रीन, आपने देखा कि किस तरह से जो इस वक्त बड़े पैमाने पे फ़लस्तीन के अंदर जुल्म हो रहा है, इतना जुल्म हो रहा है कि ये आलमी इदारा सिर्फ बयानात से बढ़कर आगे नहीं आ सका। और नतीजतन क्या है कि वहाँ पे अद्वियात और खुराक जो है ये तक पहुँचाना इस इदारे की औकात में नहीं है। यानी मजमूई तौर पे देखा जाए तो ये इदारा सिर्फ और सिर्फ अमेरिका के जो मफादात हैं उनकी हिफाजत की इदारा जो है वो करार पाया है। और जहाँ पे अमेरिका को अपने मफादात नजर आते हैं वहीं पर यह इदारा एक्टिव होता है, अदरवाइज ये खामोश सत्तू पी के सोया रहता है। अब नाज़रीन, अक़वाम मुत्तहिदा के मद्दे मुकाबिल जो चाइना है उसने इदारा खड़ा कर दिया है जिसका नाम है नाज़रीन इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर मीडिएशन। नाज़रीन, इसका जो हेड ऑफिस है वो हांगकांग में, और इसका आज बाकायदा तौर पे नाज़रीन आगाज़ कर दिया गया। 20 ममालिक ने इब्तदाई तौर पे इस पे दस्तखत किए हैं। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार जो है वो भी वहाँ पे मौजूद थे। पाकिस्तान अहम तरीन पोजीशन में, पाकिस्तान भी इसकी रुकनीत हासिल कर रहा है। और नाज़रीन, 60 ममालिक जो हैं वो चाइना के जो करीबी ममालिक हैं वो इसमें शामिल होंगे। और ये जो इदारा है नाज़रीन, ये दुनिया के तमाम तर मसाइल, यानी जो दुनिया को दरपेश चैलेंजेस हैं उनको हल करने में अपना किरदार अदा करेगा। अब जिस तरह से आपने देखा कि अमेरिका ने जो कोविड के माहौल के दौरान जब उसने कहा जी कि बिल्कुल हमारी मर्जी के मुताबिक चाइना के ऊपर इल्ज़ामात लगाओ, जब इल्ज़ामात नहीं लगाए गए तो उसने आलमी इदारा सेहत जो है उसके फंड्स बंद कर दिए। यानी इजारादारी जो है वो कायम की जा रही है। अब ये जो हांगकांग के अंदर अहम तरीन इनाग्रेशन इसका हुआ है तो ये नाज़रीन बहुत गैर मामूली, और यूं समझ लीजिए कि चाइना ने अपना जो आलमी ताकत होने का या दुनिया की सुपर पावर होने का बाकायदा ऐलान कर दिया है कि अब दुनिया जो है वो वैसे नहीं चलेगी जैसे अमेरिका चाहता है, बल्कि दुनिया वैसे चलेगी जैसे दुनिया चाहती है और जैसे दुनिया जीना चाहती है। अमेरिका की मर्जी से दुनिया नहीं जिएगी बल्कि दुनिया के मसाइल हल किए जाएंगे। अब नाज़रीन, जो दुनिया के ना हल पजीर जो मामलात हैं उनमें सबसे देरीना मामलात जो हैं वो मसला फ़लस्तीन और मसला कश्मीर के हैं। अब कश्मीर के मामले में आपको पता है कि भारत अपनी हठधर्मी का मुजाहरा कर रहा है, बावजूद इसके कि अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के अंदर ये ना हल पजीर मामला है। और भारत जो है वो आर्टिकल 370 35A ख़त्म कर देता है यकतरफा तौर पे, और वहाँ पे 9 लाख फौज दाखिल कर देता है। यानी बदमाशी की इंतहा है। लेकिन आलमी इदारा जो है वो टस से मस नहीं होता, छोटे छोटे बयानात के अलावा उन्हें कोई दूसरी चीज़ जो है वो समझ ही नहीं आती। तो ये इस वक्त इस आलमी इदारे की अमली तौर पे जो है वो यूँ कह लीजिए कि इसकी मुदाखलत जो है वो कामों के अंदर रह गई है। लेकिन जहाँ पे अमरीकी मुफादात को नुकसान पहुँचता है, आप अंदाज़ा लगाइए कि जो अक़वाम मुत्तहिदा की 8 करारदादें थी, 8 जो शिकें थी,
اس کی وائلیشن جو ہے وہ بقول عالمی ادارے کے صدام نے کی تھی، تو عراق کو تہہ تہہ کر کے انہوں نے رکھ دیا تھا۔ لیکن اب دیکھیے کہ اسرائیل جو ہے وہ کتنے عرصے سے وہاں پہ ظلم و ستم کی انتہا کر رہا ہے، لیکن مجال ہے کہ عالمی ادارہ جو ہے وہاں پہ اس کی ذرا سی بھی دال گرے۔ یہاں تک کہ ناظرین عرب نیشنز نے ابھی فیصلہ کیا کہ وہ فلسطین کا دورہ کریں گے، لیکن اسرائیل نے منع کر دیا، تو اس کے بعد وہ بالکل وہیں پہ ٹھوس ہو کے رہ گئے۔ یعنی اس طرح کا جو ہے وہ رویہ نہیں اب دیکھا جائے گا، بلکہ عالمی ادارہ جو ہے وہ ممالک کے جو مفادات ہیں یا مسائل ہیں ان کو سننے کے بعد یہ جو انٹرنیشنل آرگنائزیشن فار میڈیشن ہے، یہ چائنا کی جانب سے جو ادارہ بنایا گیا ہے، اب یہ عالمی ادارے کے متوازی جو ہے وہ کام کرے گا اور صحیح معنوں میں لوگوں کے مسائل حل کرے گا۔ کیونکہ جس طرح سے امریکہ نے جو ویٹو پار چند ممالک کے اندر رکھی ہوئی ہے، اور پھر اس کے بعد جب بھی اس کا دل کرتا ہے وہ عالمی اداروں کی قراردادیں جو ان کو ویٹو کر دیتا ہے۔ آپ اندازہ لگائیں جس طرح سے فلسطین کے اوپر حملوں کو رکوانے کے لیے کتنی بار امریکہ نے قرارداد کو ویٹو کیا ہے، تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جہاں پہ امریکی مفادات کا ٹکراؤ آتا ہے وہاں پہ جو اقوام متحدہ ہے وہ خاموش ہو جاتا ہے۔ اب یہ جو ادارہ ناظرین، اس میں پاکستان جو ہے اہم ترین کردار ادا کرے گا۔ جتنے بھی اسلامی ممالک ہیں ان کو اس پلیٹ فارم پہ لایا جائے گا۔ پہلے 20 ممالک نے اس پہ سائن کیے، اور دیگر ممالک جو ہیں ساتھ ساتھ جڑتے جائیں گے، اور یہ ناظرین ادارہ جو ہے یہ ایک عالمی سطح کا یعنی وہ عالمی ادارہ ہوگا جو صحیح معنوں میں لوگوں کے جو عالمی تنازعات ہیں ان کو حل کرے گا۔ اب مسئلہ کشمیر اور فلسطین جو ہے وہ انشاءاللہ بہت جلد آپ کو حل ہوتے ہوئے دکھائی دیں گے۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس عالمی ادارے کی ایک طاقتور فوج بھی ہوگی، ایک امن فوج، اور دوسرا جو ہے وہ ایک ایسی فوج بھی ہوگی جو کہ بدماش جو ہے اس کو کان سے بھی پکڑ سکے گی اور اس کو بتا سکے گی کہ تمہارے جو ہے وہ حیثیت کیا ہے، اور تم نے زیادتی کسی کے ساتھ نہیں کرنی ہے۔ اور یہی وہ چیز ہے ناظرین کہ جس کے لیے کام ہو رہا ہے۔ دوسری جانب پاکستان اس وقت بڑی کلیدی حیثیت خطے کے اندر اختیار کر چکا ہے، اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اب جو اسلامی ممالک ہیں ان کی بھی ایک جو یونائٹڈ مسلم فورس آرمڈ فورس ہے یہ بھی بننے جا رہی ہے۔ اس میں پاکستان جو ہے وہ اس کو لیڈ کرے گا، اور دیگر جو ممالک اسلامی ممالک ہیں یہ اس کا حصہ ہوں گے، جس کے اندر مصر شامل ہوگا، جس کے اندر عرب امارات ہے، اس کے اندر ناظرین ایران شامل ہوگا، اس کے اندر جو ہے وہ دیگر جو اہم ترین اسلامی ممالک ہیں یہ بھی شامل ہوں گے۔ تو ناظرین اس میں خاص طور پہ ترکی، آذربائیجان، اور اس کے بعد ناظرین جو افغانستان ہے ممکنہ طور پہ یہ بھی اس میں شامل ہو سکتا ہے۔ تو چائنا جو ہے وہ بڑی گیم جو ہے وہ کر رہا ہے، امریکہ اس وقت سر پکڑ کے بیٹھا ہوا ہے، بھارت جو ہے وہ اس وقت مکمل طور پہ سختے میں ہے، کیونکہ پاکستان ایک کے بعد ایک ان کو سرپرائز دے رہا ہے، اور جو ان کی پلاننگ تھی اکھنڈ بھارت کی اور خطے کے اندر چودراہٹ کی وہ تو ملیا میٹ ہو چکی ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی ان کے باس جو ہیں ان کی بھی چودراہٹ اب ختم ہوتی ہوئی دکھائی دے رہے، بلکہ یوں سمجھ لیجئے کہ ختم ہو چکی ہے، کیونکہ امریکہ جو چاہتا ہے وہ ہو نہیں پاتا۔ ابھی ڈونلڈ ٹرمپ نے جو دعوے کیے تھے، جو اعلانات کیے تھے، وہ تو وہ کر نہیں سکے، اور اسی وجہ سے انہیں شدید تنقید کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے کہ عالمی تنازعات کو جو یہ ختم کروانے کی بات کر رہے تھے اس میں ان کو رتی برابر بھی کامیابی حاصل نہیں ہوئی ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ نئے ادارے کے لیے دعا ہے کہ اللہ کرے جتنے بھی دنیا میں مظلوم ہیں، جو پسے ہوئے ہیں، جن کے اوپر بدماشی کے ذریعے قبضے کیے گئے ہیں، ان کو جلد آزادی نصیب ہو، اور مسئلہ فلسطین اور مسئلہ کشمیر جو ہے وہ ان کی عوام کی امنگوں کے مطابق جو ہے وہ حل ہو۔ آمین ثم آمین۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔